बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 8 अक्टूबर है, 2025 है और जायचे में जो सियारगान हैं उनके ऊपर हस्ब साबिक बात करेंगे। लेकिन मैं यहाँ आपसे आज एक बात अर्ज़ करता चलूँ, वो तमाम अहबाब जिनके पास उनकी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ उन्हें पता है, वो अपना जायचा ज़रूर बनवाएं। दरअसल दोस्तों, जायचा पैदाइश वाहिद वो किताब है जो आपका रास्ता आपको बताती है कि इस रास्ते पे आप बेखतर होके चलें, इन चीज़ों से मोहतात रहें। हर एक बंदे का जायचा दूसरे बंदे से डिफरेंट होता है, ट्विंस का जायचा भी डिफरेंट होता है। तो अपनी फ़ैसलों को बेहतर करने के लिए, अपने आप को समझने के लिए अपना जायचा पैदाइश बनवाएं और इसे अपने पास रखें, इससे इंशाल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। आज दोस्तों जो मैं बात आपसे करता रहा कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, अदलिया बिल्कुल उस सिमत में बातें जाएंगी। आज अदलिया में 26वीं आईनी तरमीम का जो केस है उसके सुनने की सिमत में बातें आ गई। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ, हैरानकुन बात है कि आज जायचे में ज़ोहरा अपने हबूत के खाने में, लेकिन मुश्तरी को नाज़र है। पहले ऑलरेडी वो मुश्तरी के साथ अपने किरान करके आया बुरशतान में। जो मैंने प्रडिक्शन की, जो मैंने जायचे में आपको समझाने की कोशिश की, वो यही बात थी कि सितारे जब मूव होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो इनके इफ़ेक्ट ज़ाहिर होते हैं। इस दुनिया को चलाने का जो ज़िम्मा है वो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ज़िम्मे लिया हुआ है। सबका राज़िक वही है, सबका खालिक वही है। आप ऐसे समझिए ये एक डेटा कलेक्शन है जो तजर्बात की बुनियाद पे ऊपर डेटा कलेक्शन की गई। और कुरान शरीफ में सूरह नहल की 12वीं आयत का जो तर्जुमा है वो यही है कि सूरज, चाँद और सितारे एक मुकर्रर वक्त में चल रहे हैं। दर हकीकत अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानी है। तो आज जो जायचे में ये जो सियारगान हैं ज़ोरा और मुश्तरी, जो दोनों 7 सितारे हैं, नाज़र हो चुके हैं। और इसके साथ साथ मैं और भी बात अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ोहरा के घर में चाँद बादशाहत के मुकाम पे है और चाँद के घर में मुश्तरी जो है वो बादशाहत के मुकाम पे है। इन तीनों सितारों का इस जगह पे होना इस बात की निशानदेही कर रहा है कि सूरत हाल अब तब्दील हो जाएगी। कानून अपना रास्ता लेगा, अदलिया आज़ाद होगी, अपने फ़ैसलों में ख़ुद मुख्तार होती जाएगी और बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के फ़ैसले आने की मुझे तो तवक्का है। मेरा जायचा यही बता रहा है। अब वो कितने आते हैं, कैसे आते हैं, इंशाअल्लाह इसके लिए आप भी इंतज़ार कीजिए, मैं भी इंतज़ार करूँ। ख़ान साहब का जायचा मैं बताता चलूँ कि आज उनके जायचे में फिर बड़ा अहम दिन है। उनका जायचा पैदाइश बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुका है। मैंने आपसे अर्ज़ किया उनके मुखालफिन जो हैं एक दलदल में उतरेंगे, वो उस दलदल में उतर चुके हैं। अब असल अगर इमरान खान के मुखालफिन के जायचे को आप पढ़ें तो उनका जायचा कह रहा है कि ये वापस आने की, ताकत पकड़ने की, दलदल से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, मगर हासिल वसूल ज़ीरो है। मैंने आपसे माजी में अर्ज़ किया था कि जायचे में जैसे जैसे सियारगान तब्दील होंगे, जैसे जैसे सियारगान आगे जाएंगे, सूरत हाल तब्दील होती रहेगी। इस वक्त जायचे में जो सूरज है वो 15 दर्जे क्रॉस करके 16वें दर्जे पे गामज़न है। और माजी में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि नेपच्यून की और शम्स की आपस में 7 नज़रात कायम हुई। ये 7 नज़रात बहुत अहमियत रखती थी और इसमें जो बुर्ज मिज़ान के पहले दर्जे पे प्लूटो, नेपच्यून और यूरेनस के साथ इसकी 7 नज़रात हुई। ये वक्त बहुत अहमियत रखता था जो तब्दीली का ऐलान कर रहे हैं। अब जो बरसर इक़्तिदार हैं, जो सूरज जायचे में जिस मुकाम पे है, और जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी कैसे का शिकार हैं। बहुत जद्दी की एक शख्सियत जिसके जायचे में आज इस वक्त जब आप और मैं ये वीडियो देख रहे हैं, मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस वक्त में उनके जायचे में बहुत सारी चीज़ें अब तब्दील होना शुरू हो गई हैं। आप ऐसे समझिए कि एक वक्त था जिसमें वज़ीर-ए-आज़म के पास वक्त था, वो ताकतवर हो जाते, मगर उस वक्त में उन्होंने उस वक्त को ज़ाया किया और उन्होंने ये जो फ़ैसले किए जिसमें आज जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, जो सितारे हैं वो इंतहाई कमज़ोर हैं। इनके अगेंस्ट आज 8 अक्टूबर 2025 के सितारे इमरान खान के बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। लिहाजा
جن لوگوں کو ذائچہ کہہ رہا ہے کہ شکست ہوگی، ان کو شکست بالکل ہوگی، اور یہ آنے والے وقت میں یہ آپ دیکھیں گے، ہم بھی دیکھیں گے۔ ذائچے میں آپ سے بار بار عرض کرتا رہتا ہوں کہ یہ جو بہت بڑے ستارے ہیں ہمارے ذائچے میں، جو کئی سالوں بعد اپنی جگہ تبدیل کرتے ہیں، برج تبدیل کرتے ہیں، یہ سارے ستارے ایک لائن میں آ چکے ہیں، کمیونیکیشن کر رہے ہیں۔ عطارد کا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عطارد اپنی 7 نظر جو ہے برج اکرم میں بیٹھ کے آنے والے وقت میں زہرہ کے ساتھ قائم کرے گا۔ اب یہ جو زہرہ کے ساتھ عطارد کی نظر قائم ہوگی آنے والے وقت میں، یہ بہت زیادہ اہمیت رکھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یورنس کا مقام پاکستان کے ذائچے میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ یورنس بہت لمبے عرصے کے بعد پاکستان کے تیسرے خانے میں پہنچا ہے، اور اس کی ان تمام ستاروں کے ساتھ پازیٹیو کمیونیکیشن ہے۔ مثال میں عرض کرتا چلوں کہ وہ لوگ جو برج حمل کے وقت میں پیدا ہوئے ہیں، یہ نہیں ہے کہ جو اس مہینے میں پیدا ہوئے ہیں، ہرگز نہیں۔ جو برج حمل کے وقت میں پیدا ہوئے ہیں، ان کی زندگی میں آپ ایسے سمجھیے کہ ایک ایسا موٹر وے آئے گا جس کے اوپر وہ آنے والے وقت میں سفر کریں گے۔ بالفاظ دیگر آپ یہ سمجھیے، برج حمل کے کچھ لوگ جن کا ذائچہ بہت سٹرونگ ہے، اب وہ اپنے مقاصد میں، اپنی سمت میں کامیاب ہوتے نظر آئیں گے۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، برج حمل کا حاکم ستارہ مریخ ہے، جو اس قوم کا بھی، پاکستانی قوم کا، بطور پاکستانی قوم ہم سب کا ستارہ مریخ ہے۔ یہ برج اکرم میں بیٹھا ہوا ہے، چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، اور جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ذائچے میں سیارگان نیگٹو ہوئے، سورج نحس ہوا، زحل کے ساتھ آمنے سامنے آئے، اور اس وقت میں 28ویں درجے پہ کوئی ایسا ستارہ نہیں تھا جو کہیں سے کوئی کمیونیکیٹ کرتا ہے، ان کے اثرات کو ایک دوسرے کے ساتھ تبدیل کرتا ہے، ہرگز نہیں تھا۔ لہٰذا آنے والے وقت میں ارباب اختیار اور جو سیاستدان ہیں، ان کے اندر جو آپ سمجھیے خلیج ہے، وہ بڑھ جائے گی۔ اختیارات کی جو دوڑ ہے، اس میں بھی باتیں سامنے آئیں گی، اور جو یہ کرنا چاہ رہے ہیں، موجودہ حکومت جو یہ کرنا چاہ رہی ہے، ساری حکومتیں، یہ نہیں کہ صرف مرکز کی حکومت، صوبائی حکومتیں بھی، یہ سب مشکلات کا شکار ہیں۔ مریخ کا مقام جو برج اکرم میں ہے، جہاں پہ عطارد آ گیا ہے، آنے والے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ عطارد یہاں پہ آ کے جو کمیونیکیٹ کرے گا، اور جو اس وقت اس نے پلوٹو کے ساتھ اپنی نحس نظر ملائی، ابھی ان کے اثرات جاری ہیں۔ مریخ آہستہ آہستہ اپنے برج اکرم کے ارتقائی مراحل طے کر رہا ہے، لیکن یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں ذائچے کے حوالے سے۔ اب آپ مطلع رہیں کہ آنے والے وقت میں مریخ جو ہے، آج جیسے 10 درجے پہ ہے، تو مریخ کی 7 نظر پھر مشتری کے ساتھ ہونے والی ہے، جو اس نظام کی تبدیلی کا اعلان کرے گی۔ مطلب یہ جو موجودہ فارم 47 کی حکومت کا نظام ہے، اس میں تبدیلی آئے گی۔ زحل ابھی ریورس ہے، اور ریورس حالت میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ برج جدی کی ایک اہم شخصیت شدید مشکلات کا شکار ہے، ان کا حاکم ستارہ زحل راز کے ساتھ ہے، ریورس ہے، اور برج حوت میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہ جو برج حوت میں زحل کا بیٹھنا انتہائی نحس ہے، صورتحال نیگٹو رہے گی، آنے والا وقت مشکلات لائے گا۔ تو اگلی ویڈیو میں دوستو جیسے جیسے ہمارے ستارے آگے جائیں گے، آگے باتیں سمجھ آئیں گی، انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔